वेलकम बैक टू माय चैनल शहर की दुनिया। आज हम लाए हैं एक नया और बहुत ही खूबसूरत नावल हैरी पॉटर और पारस पत्थर का राज। बाब नंबर 1, लड़का जो बच गया। प्राइवेट स्ट्रीट के मकान नंबर 4 में रहने वाले मिस्टर एंड मिसेस डर्सली बड़े फख्र से कहा करते थे कि हम तो पूरी तरह के मिसाली लोग हैं। कोई ये सोच भी नहीं सकता था कि इनका किसी किस्म के बुरे स्टार या सनसनीखेज हालात से पाला भी पड़ सकता था। शायद इसकी वजह यही थी कि वो लोग इस किस्म की बेतुकी बातों से हमेशा अपना दामन बचाए रखते थे। मिस्टर डर्सली गर्निंग्स नामी कंपनी के सरबराह थे जो खुदाई का काम किया करते थे। वो खासे मोटे और कविल हबशा शख्स थे और इनकी गर्दन तो जैसे थी ही नहीं। हालांकि इनकी मूंछें बहुत बड़ी और घनी थी, जबकि मिस्टर डर्सली के मुकाबले में मिसेस डर्सली सुनहरे बालों वाली दुबली पतली खातून थी और इनकी सुराहीदार गर्दन मामूल से करीबन दुगनी लंबी दिखाई देती थी। इत्तेफाक की बात यह है, या ये भी हम कह सकते हैं कि ये लंबी सुराहीदार गर्दन इनके लिए बड़ी काम की चीज़ थी, क्योंकि वो अक्सर अपने बगीचे की बाड़ के दूसरी तरफ तांग झांक करने और पड़ोसियों की टोह में रहने अपना बेशतर वक्त बर्बाद कर दिया करती थी। इनका एक छोटा सा बेटा था जिसका नाम डडली था। मिस्टर एंड मिसेस डर्सली का यह हतमी फैसला था कि डडली से प्यारा, उम्दा और होनहार बच्चा पूरी दुनिया में कहीं पैदा ही नहीं हुआ होगा और ना ही हो सकता है। इनके पास वो सब कुछ था जिसकी वो ख्वाहिश रखते थे, लेकिन इनकी जिंदगी में एक गहरा राज छुपा हुआ था जो इन्हें हमेशा खौफजदा किए रखता था। इन्हें हर वक्त ये खौफ सताता रहता था कि कहीं लोग ये राज मुनकशफ न कर दें। वो इस बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि अगर किसी को पॉटर घराने के साथ इनकी रिश्तेदारी की भनक तक पड़ गई तो क्या होगा। मिसेस पॉटर मिसेस डर्सली की सगी बहन थी, लेकिन वो कई सालों से एक दूसरे से मिली भी नहीं थी। सच्ची बात तो ये थी कि मिसेस डर्सली सबको हमेशा यही बताती थी कि उनकी कोई बहन है ही नहीं। इसकी वजह ये थी कि उनकी बहन और उनका निकम्मा शोहर हर लिहाज से इनसे अलग थलग थे जितना अलग थलग होना मुमकिन था। ये सोचकर ही मिस्टर डर्सली और मिसेस डर्सली के होश उड़ जाते थे कि अगर मिस्टर और मिसेस पॉटर कभी भूले से भी इनके मोहल्ले में आ गए तो इनके पड़ोसी क्या ही सोचेंगे। वो जानते थे कि इनका एक छोटा सा बेटा भी था, लेकिन इन्होंने इसे कभी नहीं देखा। इस बच्चे को भी एक बड़ी वजह कहा जा सकता था जिसके बायस वो हमेशा पॉटर घराने से दूर रहते। शायद वो इस बच्चे के असरात से अपने होनहार और उम्दा डडली को महफूज रखना चाहते थे। इनकी पूरी कोशिश थी कि उनका होनहार बेटा कभी भी इस किस्म के बच्चों से मिलजुल ना रखे। हमारी कहानी वहां से शुरू होती है जब मिस्टर और मिसेस डर्सली इस बोझल और उदास मंगल के दिन सोकर बेदार हुए थे। बादलों से भरे हुए आसमान को देखकर कोई भी ये सोच नहीं सकता था कि पूरा मुल्क अजीबोगरीब किस्म के भयानक हादसात की लपेट में आने वाला है। मिस्टर डर्सली ने गुनगुनाते हुए दफ्तर जाने की तैयारी शुरू कर दी और अलमारी में से सबसे बेजार कुन टाई निकाली। मिसेस डर्सली चहकते हुए इधर उधर बातें करती रही। इसके साथ साथ वो गुलगुला मचाते हुए नन्हे डडली को ऊंची कुर्सी में बिठाने की कोशिश में थी। इसके साथ जोरदार किस्म की कुश्ती भी करती हुई दिखाई दे रही थी। इनमें से किसी को भी नहीं वो दिल दहला देने वाला मंजर दिखाई देता कि एक बड़ा सा उल्लू अपने पैरों को जोर से फड़फड़ाता हुआ इनके सामने वाली खिड़की के आगे से गुजर गया था। ठीक 8:30 बजे मिस्टर डर्सली ने अपना दफ्तरी ब्रीफ केस उठाया, बेढंगी सी मुस्कुराहट से अपनी बीवी को अलविदा कहा और झुककर अपने प्यारे बेटे डडली का गाल चूमने की कोशिश की, मगर इन्हें नाकामी का सामना ही करना पड़ा क्योंकि डडली ने इस वक्त झुंझलाया हुआ दिखाई दे रहा था और अपना नाश्ता बुरी तरह से इधर उधर पटक रहा था।
शैतान कहीं का। मिस्टर डर्सली ने घर से निकलते वक्त लाड भरी नजरों से इसकी तरफ देखते हुए कहा। वो दरवाजा खोलकर बाहर निकले और अपनी कार में बैठ गए। फिर मकान नंबर 4 की पोर्च से बाहर निकल आए। सड़क के मोड़ पर मिस्टर डर्सली को पहली जिस गैर मामूली चीज ने चौंका दिया वो एक बिल्ली थी, जो एक बड़े स्ट्रीट बोर्ड पर लगे हुए कॉलोनी के नक्शे को पढ़ने में मोह थी। एक लम्हे के लिए तो मिस्टर डर्सली ने ये समझ नहीं पाए कि इन्होंने क्या देखा था। फिर इन्होंने सर झटका और दोबारा उसी सिमत में देखा। एक भूरी बिल्ली प्राइवेट स्ट्रीट के मोड़ पर खड़ी थी, लेकिन नक्शा कहीं नहीं दिखाई दिया। इनके दिमाग में भी कैसे अनोखे ख्यालात जन्म लेते रहे। मुमकिन है तेज चमक की वजह से इनकी निगाहों को धोखा हुआ हो। मिस्टर डर्सली ने आंखें झपकाईं और बिल्ली को घूरा। बिल्ली ने भी पलटकर इन्हें घूरना शुरू कर दिया। जब मिस्टर डर्सली मोड़ पर घूमे और सड़क पर आगे बढ़े तो इन्होंने ना चाहते हुए भी कार के आईने से उगती सुंदर निगाह डाली। बिल्ली अब भी साइन बोर्ड को पढ़ती हुई दिखाई दे रही थी, जिस पर बड़े बड़े हरूफ में प्राइवेट स्ट्रीट लिखा हुआ दिखाई दे रहा था। नहीं नहीं, वो महज साइन बोर्ड को घूर रही थी। बिल्लियां ना तो नक्शा देख सकती हैं और ना ही साइन बोर्ड को पढ़ सकती हैं। मिस्टर डर्सली ने अपने कंधे उचकाए और बिल्ली को अपने दिमाग से बाहर निकाल दिया। जब वो शहर की तरफ बढ़े तो इनके दिमाग में कोई परेशानी वाली बात बाकी न रही। इनका जहन खुदाई के काम के इस ऑर्डर के बारे में सोचने में मसरूफ था, जो इन्हें इस दिन मिलने की तवक्का थी। शहर के नज़दीक पहुंचने पर इन्होंने कुछ ऐसा अजीब मंजर देखा कि खुदाई वाला मामला दिमाग से महू होकर रह गया। इनका चेहरा अजीब से अंदाज में भेज गया। हर सुबह की तरह वो आज भी ट्रैफिक के हजूम में फंस चुके थे। इनका ध्यान इस तरफ मबजूल होता चला गया कि आज लोग खिलाफ मामूल कुछ अजीब किस्म के लिबास को पहनकर घूम रहे थे। लंबे चौकों में मलबूस लोग हर तरफ कसी तादाद में चलते फिरते दिखाई दे रहे थे। खास बात तो ये थी कि मिस्टर डर्सली हमेशा से ही अजीब और बेढंगे लिबास पहनने वाले लोगों को नापसंद किया करते थे। आजकल के जवान लोग, लड़के और लड़कियां भी कैसे ऊट पटांग कपड़े पहनते हैं। यकीनन ये कोई हमाकत भरा नया फैशन ही होगा, इन्होंने नागवारी से सोचा। इन्होंने अपनी उंगलियों से स्टीयरिंग पर तबला बजाने की कोशिश की। इसी वक्त उनकी निगाह करीब खड़े कुछ अजीब लिबास लोगों के गिरोह पर पड़ी। इन लोगों के चेहरों पर ताज्जुब व फिक्रमंदी के जज्बात झलक रहे थे और वो आपस में सरगोशियों के अंदाज में कानाफूसी कर रहे थे। मिस्टर डर्सली का पारा इस वक्त तो आसमान से बातें करने लगा जब इन्होंने देखा कि इस गिरोह में मौजूद 2 अफराद तो किसी तरह से भी नौजवान नहीं दिखाई देते थे। अरे, इस आदमी की उम्र तो मुझसे भी ज्यादा होगी और इसे जरा भी शर्म नहीं आती। वो शौक सब रंग का चोगा पहने हुए है। अजीब लोग। इसे नौजवानों को उम्दा इखलाक सिखाने की जरूरत हो जानी चाहिए थी। इसकी जुर्रत कैसे हुई ऐसा लिबास पहनने की? बेवकूफ। लेकिन इसी वक्त मिस्टर डर्सली के जहन में ये ख्याल नमूदार हुआ कि मुमकिन है इस लिबास का ताल्लुक किसी अमकाना इश्तिहार कंपनी के मुतल्लिक हो, जो लोगों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराने के लिए और अपनी अशिया को बेचने के लिए हो। ये भी मुमकिन है कि ये लोग किसी मुहिम के लिए चंदा इकट्ठा करने के लिए ये बहरूप इख्तियार किए हुए हों। हाँ, यकीनन कुछ ऐसी ही बात होगी। मिस्टर डर्सली ने खुद को तसल्ली दी। इस लम्हे ट्रैफिक रेंगने लगी। कुछ ही देर बाद वो अपनी गाड़ी दफ्तर के पार्किंग लॉन में खड़े करते हुए दिखाई दिए। इनका जहन एक बार फिर तमाम बातों से हटकर खुदाई के काम में उलझ चुका था।
وہ اس آرڈر کے حصول کے لیے بے چین ہو رہے تھے۔ مسٹر ڈرسلی نویں منزل پر اپنے دفتر میں ہمیشہ کھڑکی کی طرف پیٹ کر کر بیٹھا کرتے تھے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو صبح انہیں کھدائی کے کام پر اپنا دھیان جمائے رکھنے میں بے حد دشواری کا سامنا ہوتا۔ وہ بھری دوپہر کو شہر کی فضا میں تیزی سے منڈلاتے ہوئے الوؤں کو نہیں دیکھ پائے تھے۔ لیکن نیچے سڑک پر کھڑے راہگیر ان الوؤں کو دیکھ کر حیران و پریشان تھے۔ جب ایک کے بعد ایک الو تیزی سے پر پھڑاتے ہوئے ادھر ادھر اٹھتے چلے گئے، کئی راہگیر ان کی طرف انگلیوں سے اشارہ کر رہے تھے اور کچھ لوگ تو حیرت سے منہ پھاڑتے اور تکتے رہ گئے۔ ان میں سے زیادہ تر افراد نے تو رات میں بھی کبھی الوؤں کو نہیں دیکھا تھا۔ بہرکیف مسٹر ڈرسلی کی صبح حسب معمول انداز میں گزر گئی، جس میں الوؤں کا دور دور تک نام و نشان ہی نہیں تھا۔ انہوں نے دفتر کے 5 ملازمین کی ڈانٹ ڈپٹ کی، کئی ضروری ٹیلی فون کیے اور وہ فون پر بھی حسب عادت چیختے چلاتے ہی رہے۔ دوپہر کے کھانے کے وقت وہ بہت خوشگوار دکھائی دے رہے تھے۔ کھانے کے بارے میں انہوں نے سوچا تھا کہ وہ سامنے سڑک کی دوسری طرف واقع بیکری کی دکان سے اپنے لیے میٹھی ڈبل روٹی لے آئیں گے۔ اس طرح ہاتھ پیروں کو سیدھا ہونے کا موقع بھی مل جائے گا۔ وہ چوگوں میں ملبوس افراد کے بارے میں بالکل بھول چکے تھے، لیکن بیکری کی طرف جاتے ہوئے مسٹر ڈرسلی کو ایک بار پھر ناپسندیدہ لباس والے افراد دکھائی دیے۔ ان کے قریب سے گزرے تو مسٹر ڈرسلی نے شعلہ بار نگاہوں سے انہیں دیکھا۔ نہ جانے کیوں ان لوگوں کو دوبارہ دیکھنے پر وہ کسی قدر پریشان سے ہو گئے تھے۔ یہ لوگ بھی تعجب و پریشانی میں مبتلا دکھائی دیے، جو آپس میں سرگوشیوں میں باتیں کرنے میں مصروف تھے۔ ان کے ہاتھوں میں چندہ مانگنے والے کشکول بھی دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ واپس لوٹتے وقت مسٹر ڈرسلی کے پلاسٹک کے تھیلے میں ایک بڑی میٹھی ڈبل روٹی دکھائی دے رہی تھی۔ جب مسٹر ڈرسلی ایک بار پھر ان لوگوں کے قریب پہنچے تو انہیں ان کی گفتگو کے کچھ ٹوٹے پھوٹے جملے سنائی دیے۔ پورٹر گھرانا، ہاں صحیح ہے، میں یہی سنا ہے۔ ہاں، ان کا بیٹا ہیری۔ مسٹر ڈرسلی کے پیروں کو جیسے لکوہ ہی مار گیا تھا۔ خوف کے مارے ان کے ہوش اڑ گئے۔ انہوں نے کانا پھوسی کرنے والوں کی طرف اس طرح سے دیکھا جیسے وہ ان سے کچھ دریافت کرنا چاہتے ہوں، مگر پھر انہوں نے اسی میں اپنی بھلائی سمجھی کہ ایسا نہ ہی کیا جائے۔ انہوں نے ہڑبڑاہٹ میں سڑک کے پار دوڑ لگا دی اور دڑدڑاتے ہوئے اپنے دفتر میں داخل ہوئے۔ انہوں نے دفتر پہنچتے ہی جو کام سب سے پہلے کیا وہ یہ تھا کہ انہوں نے کڑے الفاظ میں اپنی سیکرٹری کو حکم دیا کہ وہ کچھ دیر آرام کرنا چاہتے تھے، لہٰذا ان کے آرام میں کسی قسم کا کوئی خلل نہ آئے۔ ڈبل روٹی کا تھیلا ایک طرف ڈالتے ہوئے وہ ٹیلی فون کی طرف جھپٹے اور ریسیور اٹھا کر اپنے گھر کے نمبر ملانے لگے۔ جو ہی نمبر ملانے کا کام تکمیل کو پہنچا، تبھی ان کا ارادہ بدل گیا اور پھر انہوں نے ہاتھ مار کر کریڈل دبا دیا۔ انہوں نے ریسیور دوبارہ نیچے رکھ دیا اور اپنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ وہ سوچ رہے تھے، نہیں، وہ بھی کتنی بڑی بیوقوفی کرنے جا رہے تھے۔ پورٹر نام کے تو بہت سے لوگ ہوتے ہوں گے۔ انہیں یقین تھا کہ پورٹر نام کے ایسے بھی کئی لوگ ہوں گے جن کے بیٹے کا نام ہیری ہو۔ اگر دیکھا جائے تو انہیں یہ بھی درست طور پر معلوم نہیں تھا کہ ان کے ننھے منھے بھانجے کا نام واقعی ہیری ہی تھا۔ انہوں نے اسے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کا نام ہاروے یا ہیرالڈ بھی تو ہو سکتا ہے۔ مسز ڈرسلی کو پریشانی میں مبتلا کرنے سے کیا ہی حاصل ہوگا۔ اپنی بہن کا نام سنتے ہی وہ ہمیشہ بے حد پریشان ہو جایا کرتی تھی، اور اس میں مسز ڈرسلی کی بھی کیا غلطی تھی۔
اگر ان کی اپنی بہن اس طرح کی ہوتی، لیکن پھر بھی چوگا پہنے لوگ اس دوپہر کھدائی کے کام پر توجہ مبذول کیے رکھنے میں انہیں خاصی دشواری کا سامنا ہوا۔ جب وہ 5 بجے دفتر کے کام نپٹا کر عمارت سے باہر نکلے تو فکر مندی میں ایسے ڈوبے تھے کہ گیٹ سے نکلتے ہوئے ایک شخص سے ٹکرا گئے۔ معاف کیجیے، مسٹر ڈرسلی نے ہڑبڑاہٹ کے عالم میں کہا، کیونکہ ان کے بھاری بھرکم جسم سے ٹکرانے کے بعد ایک ٹھگنا اور بدصورت آدمی قریباً زمین بوس ہو چکا تھا۔ کچھ سیکنڈ کے بعد مسٹر ڈرسلی کی توجہ اس طرف مبذول ہوئی کہ اس ٹھگنے شخص نے بھی ارغوانی رنگ کا چوگا پہن رکھا تھا۔ ٹکرانے اور زمین پر قریباً گر جانے کے باوجود اس ٹھگنے شخص کے چہرے پر ناراضگی یا کسی قسم کی پریشانی کا کوئی تاثر نہیں دکھائی دیا۔ خلاف معمول اس کے چہرے پر گہری مسکان تیر رہی تھی۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی۔ کوئی بات نہیں، آج مجھے کوئی بھی پریشان نہیں کر سکتی۔ میری چیز مجھے دل ملا نہیں سکتی۔ خوشیاں مناؤ کیونکہ تم جانتے ہو کون۔ آخرکار اب دفع ہو گیا۔ آج کا دن اتنی خوشی کا ہے کہ تمہارے جیسے ماگل کو بھی جشن منانا چاہیے۔ اس نے اپنی چنچناتی سی کانپتی ہوئی آواز میں کہا، اور اس کی آواز اتنی عجیب تھی کہ آس پاس کے لوگ اسے گھورنے لگے۔ اس بدصورت ٹھگنے شخص نے اٹھ کر مسٹر ڈرسلی کی کمر میں ہاتھ ڈال کر انہیں گلے لگایا اور وہاں سے چل دیا۔ مسٹر ڈرسلی ہکا بکا کسی درخت کے مانند وہیں کھڑے رہ گئے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین ختم ہو گئی ہو۔ ایک اجنبی شخص نے نہ صرف انہیں گلے لگایا تھا بلکہ وہ انہیں ماگل بھی کہہ رہا تھا۔ اس لفظ کا چاہے جو بھی مطلب ہوتا، مگر ان کے دماغ کی چولیں تک ہل گئی تھی۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے اپنی کار کی طرف لپکے اور گھر کی طرف چل دیے۔ انہیں کبھی امید تھی کہ یہ سب باتیں محض قیاسات کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں۔ یہ سچ تھا کہ اس قسم کی امید انہوں نے آج سے پہلے کبھی نہیں باندھی تھی، کیونکہ وہ تخیل کی اڑان کو سرے سے پسند ہی نہیں کرتے تھے۔ جب وہ اپنے گھر کی پورچ کے اندر داخل ہوئے تو انہوں نے جو پہلی چیز دیکھی اسے دیکھ کر ان کا دماغ اور بھی خراب ہو گیا۔ جس بری بلی کو انہوں نے صبح دیکھا تھا وہ اب ان کے باغیچے کی منڈھیر پر بیٹھی ہوئی تھی۔ انہیں کامل یقین تھا کہ یہ وہی بلی ہی تھی، کیونکہ اس کی آنکھوں کے چاروں طرف بھی اسی طرح کے نشان ہی تھے۔ شش! مسٹر ڈرسلی نے قراتی ہوئی آواز میں ہنکارا بھرا۔ بلی ٹس سے مس نہ ہوئی۔ اس کے بجائے اس نے مسٹر ڈرسلی کی طرف گھور کر دیکھا۔ مسٹر ڈرسلی حیران رہ گئے۔ کیا یہ عام بلیوں جیسا انداز تھا؟ اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے وہ داخلی دروازے کی طرف بڑھے اور گھر میں داخل ہوئے۔ وہ پختہ عزم کیے ہوئے تھے کہ وہ پوٹر گھرانے کے بارے میں سنی ہوئی باتوں کا اپنی بیوی سے کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں کریں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اور سنتے رہیے اور جاننے کے لیے کہ آگے مزید کیا ہوتا رہا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ And don't forget, like, share and subscribe my channel.